अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 70 साल बाद जो है बरतानवी मलिका वफात पा गई हैं, यानी कि 70 साल वो बादशाहत करती रहीं तकरीबन 14 से ज़्यादा ममालिक में, और उसमें पाकिस्तान भी शामिल था। अब यहाँ पर आपके जहनों में ये लाजमन सवाल आएगा कि यहाँ पर तो हमने कभी जो बरतानवी मलिका हैं क्वीन एलिजाबेथ, इनका नाम तो हरगिज नहीं सुना, हरगिज इनको हमने पाकिस्तान में नहीं देखा। तो मैं हाजिर ही इस वजह से हुआ हूँ आप सबके सामने कि क्वीन एलिजाबेथ जो हैं 90 साल की उम्र में वफात पा चुकी हैं और इनका कनेक्शन कहीं ना कहीं पाकिस्तान के साथ लाजिम है। यही तमाम हिस्ट्री, उनकी बैकग्राउंड जो है वो आप सबके सामने नाज़रीन लेकर हाजिर हुआ हूँ। बड़ी इंतहाई अहम नुकात जो हैं इनके हवाले से मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ। एंड तक कनेक्ट रहिएगा ताकि जो तमाम इनकी जिंदगी है वो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा और आप उससे मुस्तफीद हो सकें। नाज़रीन, 27 साल की उम्र में ये बरसरे इक़्तिदार आई और आप सबके जहनों में ये लाजमन सवाल आता होगा कि जब बरतानिया में वजीर आजम मौजूद हैं तो फिर बादशाहत का क्या काम। तो नाज़रीन, सबसे बड़ी चीज ये वहां पर ये है कि बरतानिया की आवाम ने और हुकूमत ने आज तक अपने रस्म व रवाज को नहीं छोड़ा। आज से 200 साल कबल चले जाएं तो तब मुतलिकुल अनान बादशाहत थी यहाँ पर, और आमरीत वाला असूल था कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। मगर बरतानिया ने आहिस्ता आहिस्ता इस्लाहात करने के बाद वफाकी निज़ाम कायम किया, और ये नहीं किया कि वफाकी निज़ाम कायम करने के बाद जो है वो बादशाहत का निज़ाम ख़त्म कर दें। उन्होंने अवाम की वजह से जो बादशाहत का निज़ाम था, कि जो बादशाहत को पसंद करते थे, बादशाहत के जो हामी थे, उनके लिए ये जो बादशाहत का निज़ाम है ये हमेशा के लिए कायम रखा। और यही रस्म व रवाजात हैं जो उनमें हैं, जिसके तहत आज बरतानिया एक अजीम कौम है, कामयाब तरीन मुल्क है। तो क्वीन एलिजाबेथ पे आ जाते हैं। नाज़रीन, इनके वालिद जो हैं वो जंग में 1935 की जंग जो है इन्होंने लड़ी, और उसके बाद ये तकरीबन 10-12 साल बाद जो है वो वफात पा गए। और उसके बाद फिर ये हुआ कि जो बादशाहत का असूल है बरतानिया में कि जो आगे से औलाद होगी उसमें बादशाहत शिफ्ट हो जाएगी। तो यही हुआ नाज़रीन कि इनकी बेटी 27 साल की थी क्वीन एलिजाबेथ, उनको बादशाहत ट्रांसफर हो गई और 1948 में नाज़रीन ये बादशाहत का निज़ाम जो है इन्होंने संभाल लिया। अब पाकिस्तान के साथ कैसे कनेक्शन है इसका वो मैं आप सबको बता देता हूँ। नाज़रीन, आप सबको मालूम है कि बरे सगीर जो है वो तब हुक्मरानी उस वक्त बरतानिया की थी हम पर, और जो मुस्लिम और हिंदू कम्युनिटी है वो गुलाम थी उस मौका पर बरतानिया की। तो बरतानवी निज़ाम जो है उसके तहत तब क्वीन एलिजाबेथ अपना बादशाहत का निज़ाम उन्होंने चलाना शुरू कर दिया, और एन उस मौका पर जो है नाज़रीन पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो है वो उनको डिवाइड कर दिया गया और अलग अलग रियासतें जो हैं इन दोनों को दे दी गई। तो अब हिंदुस्तान ने तो बिल्कुल जो है वो अपना इस निज़ाम से, बादशाहत के निज़ाम से लैदगी इख्तियार कर ली, क्योंकि उनके पास अपना एक आइन मौजूद था जिसके तहत उन्होंने अपना निज़ाम चलाना शुरू कर दिया। लेकिन पाकिस्तान जो है वो तकरीबन 9 साल आइन के बगैर चलता रहा, और इस वजह से जो क्वीन एलिजाबेथ हैं उन्होंने पाकिस्तान पर बादशाहत की, और जब आइन तैयार कर लिया गया उसके बाद नाज़रीन ये जो बादशाहत का निज़ाम था पाकिस्तान में इसको ख़त्म कर दिया गया और वफाकी निज़ाम लाया गया। उसके तहत वज़ीर आज़म को जो है वो तमाम अख्तियारात दे दिए गए और साथ में सदर जो हैं उनको भी अख्तियारात दे दिए गए। तो नाज़रीन, ये कनेक्शन था क्वीन एलिजाबेथ का पाकिस्तान के साथ। और अब आ जाते हैं थोड़ा बरतानिया पर कि क्वीन एलिजाबेथ के बाद होने क्या जा रहा है वो मैं आप सबको बता देता हूं। नाज़रीन, अब जो बादशाहत का निज़ाम है वो यही है कि आपकी आगे औलाद में ट्रांसफर होगा। तो अब चार्ल्स सोम जो है वो ये निज़ाम संभालेंगे और इस निज़ाम को आगे लेकर चलेंगे। अब बड़ी तब्दीलियां बरतानिया में देखने को मिलेंगी।
ان میں سے سب سے بڑی تبدیلی یہ کہ پاسپورٹ کے اوپر جو تصویر ہے اور وہ اس کو جو ہے وہ تبدیل کر دیا جائے گا. اس کے بعد کرنسی نوٹ کے اوپر جو تصویر ہے اس کو تبدیل کر دیا جائے گا. اس کے بعد جو وہاں کی فوج ہے اس کا جو لباس ہے اس کو بھی تبدیل کر دیا جائے گا. وہ کیوں؟ کیونکہ اب جو چارلز سوئم ہے، کیونکہ برطانیہ کا نظام اس طرح کا ہے کہ رسم و رواجات کے تحت جو برطانیہ کا تاجدار ہوگا اسی ہی کی تصاویر اور جناب اس ہی کی مرضی سے جو افواج میں تبدیلیاں ہیں وہ لائی جائیں گی. تو یہ ناظرین تھوڑی سی ہسٹری جو تھی وہ میں نے ان کے حوالے سے آپ سب کے سامنے رکھی. اور اب جو ہے خالق حقیقی سے جا ملی ہیں، کافی زیادہ نمایاں انہوں نے اپنا کردار ادا کیا برطانیہ میں. اور آئرلینڈ کی جو پہلی یہ بتایا جاتا ہے تاجدار تھی جنہوں نے آئرلینڈ میں جا کر وہاں پر دورہ کیا اور وہاں کے نظامات کو جو ہے وہ چلایا. اب یہ کیسے سوچا جا سکتا ہے، یہ بھی آپ سب کے ذہنوں میں سوال ہوگا کہ ایک تاجدار اور جناب 16 ممالک کو دیکھ رہی ہیں. تو برطانیہ کے ساتھ ناظرین یہ کافی زیادہ ممالک کنیکٹ ہیں، اور اسی وجہ سے جو کوئین ایلزابتھ ہیں وہ 16 سے 17 ممالک کی بادشاہ تھیں، ملکہ تھیں، معذرت چاہتا ہوں. اور ساتھ میں اس میں بشمول پاکستان بھی تھا جو کہ ایک وقت کے ساتھ اور ایک وقت کے تحت ان سے نجات حاصل کر لی اور پاکستان نے اپنا آئین تیار کر کے وفاقی نظام قائم کر دیا. ناظرین اہم اور خصوصی بات ان کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ سب کو معلوم ہوگا کہ جہاں پر بادشاہت کا نظام ہو وہاں پر وزیر اعظم کا کوئی کام نہیں ہوتا، اور جہاں پر وزیر اعظم کا کام ہو وہاں پر بادشاہ یا ملکہ کا کوئی کام نہیں ہوتا. تو ایسا کیسا نظام ہے، خوبصورت ترین نظام ہے کہ جس کے تحت بادشاہ اپنے میدان میں چل رہا ہے اور وزیر اعظم اپنے میدان میں چل رہا ہے. یہ یاد رہے ناظرین، جتنے بھی تمام عملی اختیارات ہیں وہ اصلاحات کے بعد، ترامیم کے بعد، قوانین تیار کرنے کے بعد تمام کے تمام جو اختیارات ہیں وہ عملی اختیارات وزیر اعظم کو منتقل ہو چکے ہیں. اور جو نظریاتی اختیارات یعنی کہ جو رسم و رواج پر مبنی اختیارات کہ جی تاج کا جو ہے وہ سائن سگنیچر چاہیے ہوگا کوئی بھی بل پاس کروانے کے لیے، یا پھر جناب جو تقریر ہے دارالعوام میں، پارلیمنٹ میں جو افتتاحی تقریر ہوتی ہے وہ تاجدار کرے گا. تو یہ نظریاتی اختیارات جو ہیں آج بھی بادشاہ کے پاس ہیں، اور اس ہی کی وجہ سے ناظرین اتنا خوبصورت ترین نظام اور اتنا سیکوینس میں چلتا ہوا نظام ہے کہ آج یہ ایک کامیاب ترین ملک ہے. اور یہی ایک بڑی وجہ تھی جس کی وجہ سے ناظرین یہ برطانیہ جو ہے آج کے دور میں کامیاب ترین ملک مانا جاتا ہے، اور اس کی جو معیشت ہے وہ بھی کامیاب ترین مانی جاتی ہے. آئندہ انشاءاللہ پھر کسی دن اس حوالے سے مزید جو ہے اس کا بڑا لمبا کردار ہے پارلیمنٹ کا، برطانوی پارلیمنٹ کا. اور یہ یاد رہے کہ برطانوی پارلیمنٹ جو ہے دنیا میں جتنی پارلیمنٹس ہیں ان کی ماں کہا جاتا ہے برطانوی پارلیمنٹ کو، کیونکہ برطانوی پارلیمنٹ دنیا کی سب سے پہلی پارلیمنٹ ہے جو کہ جس کی وجہ سے دنیا کے تمام ممالک نے اپنے اپنے ملک میں پارلیمنٹس قائم کی اور نظام چلا رہے ہیں. ناظرین یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں. اللہ نگہبان.